बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज आप मेरे साथ सजाद हैदर यल्दरम के सबक मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ के मशकी सवालात की रीडिंग करेंगे। जी तो स्टूडेंट्स, सवाल नंबर 1 है, चांदनी चौक में फकीर की तकरीर का लुबे लुबाब क्या था? लुबे लुबाब यानी खुलासा क्या था? चांदनी चौक में फकीर की तकरीर का लुबे लुबाब ये था कि ए मुसलमान भाइयों, मैं मुसीबत का मारा। ये बेटा आपने सेम वर्डिंग आपके ये तकरीबन सबक के पहले या दूसरे पैराग्राफ में है, तो ये वर्डिंग आपने सेम लिखनी है क्योंकि क्वेश्चन है कि फकीर की तकरीर का लुबे लुबाब क्या था। तो जो फकीर उस वक्त बात कह रहा था या जो अल्फाज बोल रहा था, तो वो वर्डिंग आपने सेम लिखनी है। ए मुसलमान भाइयों, मैं मुसीबत का मारा 7 बच्चों का बाप हूँ। मैं मुफलसो कलाश हूँ। मुफलसो कलाश यानी बे इंतहा मुफलिस हूँ, गरीब हूँ, गरीबुल वतन हूँ, यानी अपने वतन से बहुत दूर हूँ। ये यहाँ पे ही इसकी डिफाइन कर दिया गया है। गरीबुल वतन हूँ यानी अपने वतन से बहुत दूर हूँ। मैं चाहता हूँ कि कोई मेरी मदद करे और मैं अपने वतन वापस चला जाऊँ। अपने वतन से दूर होने की वजह से यहाँ मेरा कोई दोस्त नहीं, मैं अकेला हूँ। कोई मेरा जानने वाला नहीं, मैं परदेश में अकेला हूँ। तो ये इस तरह से ये देखें, मैं गरीबुल वतन हूँ, मैं गरीबुल वतन हूँ, मेरा कोई दोस्त नहीं। तो सेम वर्डिंग भी आप लिख सकते हैं, या जिस तरह से ये उसकी बेसिक जो लुबे लुबाब था उसकी तकरीर का, कि मैं मुसीबत का मारा 7 बच्चों का बाप हूँ, मैं मुफलिस व लाश हूँ, गरीबुल वतन यानी अपने वतन से दूर हूँ, और नंबर 4 मैं चाहता हूँ कि मेरी कोई मदद करे और मैं अपने वतन वापस चला जाऊँ, और ये कि मेरा कोई दोस्त नहीं, मैं अकेला हूँ, मेरा कोई जानने वाला नहीं, मैं परदेश में अकेला हूँ। तो ये उसकी पूरी तकरीर का खुलासा था। मुसन्नफ पर उस फकीर ने क्या असर किया? यानी जो सजाद हैदर यल्दरम जिन्होंने ये सबक लिखा है, तो उन पर उस फकीर की जो तकरीर थी या अल्फाज थे, उनका क्या असर हुआ? चांदनी चौक में मौजूद फकीर लोगों से फरियाद कर रहा था कि वो अपने वतन से दूर है, उसका यहाँ कोई दोस्त नहीं, कोई उसकी मदद करे। पहले तो मुसन्निफ को उस पर तरस आया, लेकिन जब मुसन्निफ ने गौर किया तो इसको फकीर अपने आप से बेहतर लगा। यहाँ पे बच्चों को समझ नहीं आती कि क्यों फकीर अपने आप से बेहतर लगा। क्योंकि फकीर का कोई दोस्त नहीं था जो उसको बेवकत तंग करता। आपने बेटा इस सबक में पढ़ा है ना कि मुसन्निफ जो थे वो अपने दोस्तों से तंग थे, क्योंकि वो वक्त बेवक्त आके उनको तंग करते थे। तो इसलिए मुसन्निफ कहते हैं कि फकीर अगर ये फरियाद कर रहा है कि मैं गरीबुल वतन हूँ, मेरा कोई दोस्त नहीं, तो उससे तो इस बात पे शुक्र अदा करना चाहिए कि, और फकीर की हालत वो ख्याल करते थे कि मेरे से 1000 दर्जे बेहतर है, क्योंकि कोई ऐसा नहीं जो उसको वक्त बेवक्त आके तंग करे, उसे आके कर्ज मांगे, पैसों का तकाजा करे। लिहाजा ये सारा कुछ तो आप नहीं लिखेंगे, आपको समझाने के लिए मैं कह रही हूँ कि जब मुसन्निफ ने गौर किया तो इसको फकीर अपने आप से बेहतर लगा, क्योंकि फकीर का कोई दोस्त नहीं था जो उसको वक्त बेवक्त तंग करता, उससे कर्ज मांगता, उससे परेशान रखता। जबकि मुसन्निफ अपने दोस्तों के हाथों तंग था, इसलिए उसे लगा कि फकीर का कोई दोस्त ना होना फकीर के लिए एक नेमत है। इस पर तो फकीर को मुबारकबाद देनी चाहिए। अब ये सवाल का जवाब इतना सफिशिएंट और इतना वाजे है कि ना आपको कोई मुश्किल है कि सवाल क्या है, और ना ही एग्जामिनर को जो है वो किसी किस्म का कोई उसके लिए डाउटफुल रहेगा कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है। मुसन्निफ को अपने बेतकल्लफ दोस्त भड़भड़िया से क्या शिकायत थी? अब मुसन्निफ के चूंकि बेशुमार दोस्तों का इसमें जिक्र हुआ है, तो आपको भड़बड़िया यानी जो भड़बड़ करता हुआ आए, शोर मचाता हुआ आए, ठीक है। तो इसी उसके मिजाज की वजह से मुसन्निफ ने उसका नाम भड़बड़िया रखा हुआ था। तो इसलिए आपने इस क्लू से, इस पॉइंट से याद रखना है कि भड़बड़िया मुसन्निफ का वो दोस्त था जो कि हंगामा करते हुए आता था और चीजों को उलट पुलट करते हुए चला जाता था। तो मुसन्निफ को अपने दोस्त, और ये अहमद मिर्जा, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है कि अहमद मिर्जा जिसे भड़बड़िया कहते थे उसका नाम अहमद मिर्जा था। मुसन्निफ को अपने दोस्त अहमद मिर्जा, जिसे वो भड़बड़िया कहते हैं, से ये शिकायत है कि जब वो मुसन्निफ से मुलाकात के लिए आते हैं तो खूब शोर मचाते हैं, आते ही चीजों को उलट पुलट करना शुरू कर देते हैं, और उनके एक आने से हंगामा बर्पा हो जाता है। वो तूफान की तरह नाजिल होते हैं, या ये भी लिख सकते हैं आंधी की तरह आते हैं, तूफान की तरह चले जाते हैं।
زور سے دروازہ کھولتے ہیں، اتنی طاقت سے مصافحہ کرتے ہیں یعنی ہاتھ ملاتے ہیں کہ مصنف کی انگلیاں درد کرنے لگ پڑتی ہیں۔ تھوڑی ہی دیر میں یہ ہنگامہ اٹھا کر رخصت ہو جاتے ہیں، یعنی تھوڑی ہی دیر میں وہ یہ سب چیزوں کو الٹ پلٹ کر کے شور مچاتے ہوئے واپس چلے جاتے ہیں۔ آپ اس سنٹینس کو ایسے بھی لکھ سکتے ہیں۔ لیکن مصنف کے خیالات گھنٹوں کے لیے اڑ جاتے ہیں، یعنی چاہے وہ 2-4 منٹ کے لیے ہی آتے ہیں لیکن وہ اتنا ادھم مچا جاتے ہیں، اس طرح سے جو ہے طوفانی کیفیت میں آتے ہیں کہ مصنف جو ہے وہ ان کو دوبارہ سے اپنے جو ظاہر ہے مصنف کو بیٹا لکھنے کے لیے ایک سکون کی ضرورت ہوتی ہے۔ ایون آپ اسٹوڈنٹس ہیں، جب آپ یاد کرنے کے لیے بیٹھتے ہیں تو وہ ایک کیفیت ہوتی ہے، موڈ بنا کے بیٹھتے ہیں۔ تو اگر کوئی آئے تو آپ کو ڈسٹرب کر دے تو دوبارہ سے پھر آپ کا ٹیمپو بننے میں تھوڑا سا ٹائم لگ جاتا ہے۔ تو جو رائٹر ہوتا ہے اس کو پھر سے اپنے خیالات کو ذہن میں اکٹھا کرنے میں اور پھر ان کو ترتیب سے لکھنے کے لیے مکمل سکون کی ضرورت ہوتی ہے، لہٰذا اگر کوئی ڈسٹرب کر دے تو دوبارہ سے جو ہے وہ گھنٹوں لگ جاتے ہیں کہ مصنف کا اس طرح سے موڈ بنے کہ وہ ترتیب سے اپنے خیالات کو جو ہے وہ الفاظ کا روپ دے سکے، یعنی اچھے طریقے سے لکھ سکے۔ تو محمد تحسین کی گفتگو کا محور کیا ہے؟ محمد تحسین کی گفتگو کا محور ان کے بال بچے، ان کی بیماری ہوتا ہے۔ یہ بھی بڑا یعنی ایک فنی کیریکٹر ہے محمد تحسین، کہ ان کی جو گفتگو کا لب لباب ہوتا تھا، خلاصہ ہوتا تھا، یعنی ان سے جو بھی بات کی جائے وہ گھما پھرا کے بیوی بچوں کے موضوع پر اور ان کی بیماری کے موضوع پہ آ جاتے تھے۔ ان کو سوائے اپنے بیوی بچوں کی بیماری کے اور کوئی مضمون نہیں یا موضوع نہیں، یہاں پہ موضوع آپ کر دیجئے گا وہ زیادہ بہتر ہے۔ وہ صرف انہی کی بیماری کی باتیں کرتے رہتے ہیں، یعنی اس سے ہٹ کے اور ان کو کوئی موضوع نہیں ملتا، کوئی ٹاپک نہیں ہے ان کے پاس۔ مصنف کہتا ہے کہ میں کتنی ہی کوشش کیوں نہ کر لوں کہ محمد تحسین کوئی اور موضوع چھیڑے، مگر ان کی گفتگو ہمیشہ اپنی، یہ بیوہ نہیں ہے بیٹا، بیوی، یہاں پہ آپ اس کو درست کر لیں، ان کی بیوی اور بچوں کی بیماری کے گرد ہی گھومتی رہے گی۔ یعنی جیسے کہ آپ نے سبق میں پڑھا کہ اگر چاہے پولیٹکس کے بارے میں بات کریں یا کسی بھی موضوع کے بارے میں بات کریں تو وہ گھما پھرا کے جو ہے وہ بیوی بچوں اور ان کی بیماری کے موضوع پر ہی آ جاتے ہیں۔ مصنف کے کون سے دوست ادب کے زیادہ دل دادا ہیں، یعنی ادب کا زیادہ شوق رکھتے ہیں؟ تو مصنف کے ایک دوست جو کہ موضع سلیم پور کے رئیس ہیں، اور یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ وہ کس ضلع کے رئیس ہیں؟ موضع سلیم پور کے۔ ان کی بڑی جاگیر ہے اور ضلع بھر میں معزز آدمی مشہور ہیں۔ وہ ادب کے بڑے دل دادا ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ انہیں ادب سے نہیں بلکہ مشہور ادیبوں سے تعلقات قائم رکھنے کا شوق ہے۔ یعنی اصل میں تو حقیقت یہ ہے کہ وہ ادب سے لگاؤ نہیں رکھتے بلکہ مشہور ادیبوں سے تعلقات قائم رکھنے کا ان کو زیادہ شوق ہے۔ وہ مصنف کو بھی ایک مرتبہ سکون سے لکھنے کا موقع دینے کے لیے اپنی جاگیر پر لے گئے، یعنی جہاں پر ان کی زمینیں وغیرہ تھی، لیکن وہاں مصنف کو مختلف لوگوں سے ملاقات کروانے، یہ بیٹا نون اضافی ہے، لیکن ظاہر ہے ان کا مقصد بیٹا بیسیکلی تو مصنف کو سکون فراہم کرنا نہیں تھا یا ان سے کوئی تحریریں لکھوانا نہیں تھا، بلکہ وہ لوگوں کو یہ دکھانا چاہتے تھے کہ اتنے بڑے مصنف ہیں اور وہ ان کے قریبی دوست ہیں، لہٰذا وہ جس مقصد کے لیے لے کے گئے تھے وہاں بھی وہ مصنف کو مختلف لوگوں سے ملاقات کرواتے رہے اور اپنی ادب نوازی کی مشہوری کرواتے رہے، یعنی یہ کہ میں جو ہے وہ مشہور ادیب جو ہے، بڑے بڑے جو ادب سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں وہ میرے دوست ہیں اور میں مطلب ان کی بہت قدر کرتا ہوں۔ تو یہ دکھاوا کرنے کے لیے وہ مختلف لوگوں کو بلاتے رہے لیکن مصنف کو سکون سے کچھ لکھنے نہ دیا۔ اس کے ساتھ ہی جو آپ کے مشقی سوالات ہیں، سوال نمبر 1 یعنی مختصر سوالات کے جوابات کا لیکچر مکمل ہوتا ہے۔ امید ہے آپ کو اچھے سے تمام سوالات کے جوابات سمجھ آگے ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتی ہوں۔